इंतहाई काबिल एहतराम सिराजुल हक साहब और सारे ज़िम्मेदारान जो यहाँ बैठे हैं। मैं परसों से बल्कि तरसों से सैलाब ज़दा इलाक़ों में था। कल मैं मेहड़ दादू से चला, सक्खर के रास्ते से फिर ये जो है अपना बलूचिस्तान का इलाका उसके अंदर गया और रात सफ़र करके लाहौर पहुंचा। और मेरा आज इरादा ये था कि मैं पैगाम भेज के सिराजुल हक साहब से माज़रत कर लूँ कि मैं आज इसमें शिरकत नहीं कर सकूँगा। फिर मुझे ख़्याल आया सिराजुल हक ही तो एक वाहिद इंसान है जो सारे सैलाब के ज़माने में एक एक जगह पे ख़ुद पहुंचा और पहुंच के ऐसे वक्त में जब लोग अपनी सियासी बका की जद्दोजहद कर रहे थे, ये इंसानों की बका की जंग लड़ रहा था। तो मुझे यहाँ ज़रूर आना चाहिए और इसको मैं मिस नहीं कर सकता। अल-खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान के बारे में मुझे कुछ नहीं कहना, आपको मुझसे ज़्यादा बहुत सारी चीज़ों का इल्म है। अलबत्ता एक ताज़ा सी छोटी सी खबर, कल एमिरेट्स एयरलाइन जो पाकिस्तान की मारूफ, पाकिस्तान की नहीं मिडल ईस्ट की, दुबई की है, उन्होंने अपना एक नोट अपने सारे लोगों को भेजा और कहा कि पाकिस्तान के सैलाब और ज़लज़ले में सैलाब में जो नुकसानात हुए हैं उस पर हम अपने एम्प्लॉइज़ को भी और बाकी लोगों से भी ये कहते हैं कि जो डोनेशन जमा हो वो इकट्ठी करें, हम इसे फ्री भी भेजेंगे और इसको पाकिस्तान में अल-खिदमत के थ्रू इंसानों तक पहुँचाएँगे। तो सच्ची बात यह है कि मेरी आँखें डुबाने लगीं कि लोगों ने जिस एतमाद का इजहार हम पे किया है, अल्लाह करे हम इस पोजीशन में हों कि इस एतबार को हम कायम रख सकें और इंसानी खिदमत की जो चीज़ें हो सकती हैं वो कर लें। 3-4 चीज़ें बड़े इख्तिसार से मैं अर्ज़ करूँगा, उसके बाद ज़ाहिर है मेरी जमात ने इस पर कलीदी गुफ्तगू आपसे करनी है। एक तो ये कि ये पूरा एहसास करते हुए कि पहला मरहला जो रेस्क्यू का था उसमें अल-खिदमत के रज़ाकारों ने अल्हम्दुलिल्लाह कश्तियों के ज़रिए से, रस्सों के ज़रिए से, बाकी चीज़ों से जितने लोगों को बचा सकते थे, ये हज़ारों की तादाद में थे जिनको किनारों पे पहुंचाया। और इस वक्त पाकिस्तान भर में हमारे कोई 42,000 से ज़ायद, 50,000 तक भी गिना जा सकता है, वर्कर्स ऐसे हैं जो पूरे मुल्क में खिदमत के इस काम में लगे हुए हैं। ये इतनी बड़ी फोर्स है और इतने डाइवर्सिफाइड है मुख्तलिफ हवालों से कि अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें ये तौफीक दी कि हम ये काम कर सकें। 3 एरियाज़ को हम इस वक्त बहुत तेज़ी से फोकस कर रहे हैं। एक तो पका पकाया खाना, जहाँ और जब हम गए हैं तो आप में से जिन लोगों ने सफ़र किया उन्होंने देखा होगा सड़क के दोनों तरफ मीलों तक लोग कैंप लगा के बैठे हैं और बहुत ही खस्ता हालत में हैं। तो इन तक पहुंचाने का काम है। हमारी अपनी बस्तियां भी बनी हैं, लेकिन हम लिमिटेड नहीं हैं कि जिस बस्ती के ऊपर हमारा साइन है उसी को खाना मिले, बाकी लोगों तक भी ये पहुंचना चाहिए। फिर कल ही हमने ये तय किया कि साफ़ पानी के कई सारे ज़राए छोटे मोटे मौजूद हैं, लेकिन हम कोई 25 के लगभग गाड़ियाँ जिसके ऊपर साफ़ पानी की सारी चीज़ें मौजूद हों, हर रूट पे सुबह और शाम 2 दफ़ा बस्ती के लोगों को उनके दरवाज़े पे पानी पहुंचाएंगे और उसके ज़रिए से उनकी खिदमत करेंगे। बिल्कुल इसी तरह आज डॉक्टर हफीज़ साहब से भी इस पे बड़ी डिटेल मीटिंग हुई और हमने ये तय किया कि एम्बुलेंसेस में भी पहले हमने मेडिकल कैंप्स लगाए, लेकिन कैंप्स का मसला ये है बूढ़े हैं, ख़वातीन हैं, उन्हें पता नहीं है कहाँ पहुँचना है और तप रहे हैं बुखार की वजह से, मलेरिया की वजह से, बच्चों के जिस्मों पे अजीब गरीब तरह की चीज़ें हो गई हैं और कोई पुरसान हाल नहीं है। तो हमने कहा कि मरीज़ नहीं पहुँचे हमारे पास, हमारी एम्बुलेंसेस हर डॉक्टर के साथ मिलकर उनके हर मुकाम पर पहुँचें और जैसे पानी पहुँच रहा है इसी तरह हर जगह पे हमारी एम्बुलेंस पहुँचे और वहाँ ख़ुद उतर के एक एक चारपाई पे पड़े हुए बंदे को हम संभालें और उसके साथ जो कुछ कर सकते हैं वो करें। तो मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह कल से ये सिलसिला सिंध में भी, बलूचिस्तान में भी और बाकी मुकामात पे भी शुरू हो जाएगा। रिहेबिलिटेशन की बेशुमार तजावीज़ हैं और बहुत अच्छी तजावीज़ आई हैं और हम सबको इंशाअल्लाह कंसिडर करेंगे और देखेंगे। गवर्नमेंट ने प्लान अनाउंस किया है 5 लाख का, 3 लाख का। इंटरनेशनल कम्युनिटी इसके अंदर आ रही है और वो चाहती है कि शफाफियत आए, तब गवर्नमेंट को पैसे दें ताकि इस काम को कर सकें। मेरा गुमान ये है कि ये पैकेज
انٹرنیشنل پریشر کی وجہ سے نسبتاً شفافیت کی طرف اور کوئکلی آگے جائے گا اور اس کام کو ہم کریں گے۔ البتہ اس کی کنسیڈریشن کہ کیا اس میں ہم کر سکتے ہیں اور کتنا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، اس کے اندر بھی ہماری محترم امیر جماعت نے ایک کمیٹی بنائی ہے۔ ہم ساری پریارٹیز کو سامنے رکھ رہے ہیں کہ اس میں کیا کریں۔ البتہ اس سارے علاقے میں جس کے اندر یہ سیلاب آیا ہے وہ سارے یتیم بچے جو آج نہیں پہلے سے بھی موجود ہیں اور ان کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، ہم نے یہ طے کیا ہے کہ ان سارے یتیم بچوں کی اسپانسرشپ ہم لیں گے۔ ہم آلریڈی ملک کے اندر 20,000 سے زیادہ بچوں اور ان کو کر رہے ہیں، تو یہ سارے کے سارے اس کے ساتھ شامل کریں گے۔ سب سے مارجنلائزڈ لوگ ہیں اور ان کو ہم انشاءاللہ اپنے ساتھ اس طرح لیں گے کہ یہ 6 مہینے کا نہیں، ان کے تعلیم کے سارے مراحل گزارتے ہوئے ان کی جوانی تک، ان کی ٹریننگ تک، ان کے باقی سارے حصوں میں بھی انشاءاللہ اس کو ساتھ لے کے چلیں گے۔ بیج اور باقی چیزوں پہ بھی امیر العظیم صاحب نے ایک کمیٹی بنائی ہے، اس پہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ چھوٹے کسانوں کو کس طرح ریلیف دیا جا سکتا ہے۔ اس پہ جو چیزیں سامنے آئیں گی انشاءاللہ، ظاہر ہے اس کی بہت ساری تفصیلات کو یہاں بیان کرنا ممکن نہیں ہے، اس کے بے شمار فارمیٹس ہوں گے اور چیزیں ہوں گی جس کے ذریعے سے اس کو گزارنا ہے۔ قرض حسنہ کی وہ صورتیں جس میں جانور بھی خریدا جا سکتا ہو، اور اگر کوئی چھوٹا موٹا کاروبار شروع کرنا ہے تو کاروبار کے قرضے بھی باسہولت کے 1 سال کے لیے تو کچھ نہ لیا جائے، سود تو ہم ویسے ہی نہیں لیتے، اس کے بعد اس کو شروع کیا جائے ان کی واپسی کا تھوڑا تھوڑا کر کے، تاکہ اس طرح کی صورت بنے اور ہم ایک بڑے پیمانے پہ یہ کام کر سکیں۔ لیکن یہ تو وہ چیزیں ہیں جو الخدمت اپنے پس منظر کے اندر کرنے کی گنجائش، صلاحیت، ورک فورس اور باقی چیزیں رکھتی ہے۔ بہت ساری چیزیں ہیں جو اس سے بہت بڑی ہیں۔ آپ توقعات جتنا مرضی ہائی کر لیں، ہر آرگنائزیشنز کی اپنی ایک لمٹ ہے اور اس کے اندر ہی رہ کر وہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ تو جو دوسرے ایریاز ہیں جس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، میں میرے محترم سے آج یہ گزارش بھی کرنا چاہتا ہوں، ایک بڑا ویژن پاکستان کا دیا جائے۔ دنیا میں ایسی قومیں موجود ہیں جن پہ بمباری ہوئی، تباہ ہوئی، مر مٹ گئی، لیکن اس کے باوجود لیڈرشپ نے حوصلہ دیا اور 5 7 10 سال میں کھڑی ہو کے وہاں تک پہنچ گئے۔ ہمیں لیڈرشپ کی ضرورت ہے اسی طرح کی، جو ایک بڑا ویژن دے اور اس ویژن کے ساتھ ہم اس ملک کے لوگوں کو وہاں لے جا سکیں جہاں ہمیں جانا چاہیے۔ اس کے اندر ایک تو یہ ہے کہ بیگاریوں کی طرح ہم ساری دنیا سے مانگتے پھرے، جو مدد باہر سے آئے میں بالکل اس کا مخالف نہیں ہوں، آنی چاہیے، ملنی چاہیے، استعمال ہونی چاہیے۔ لیکن میرا سادہ سا سوال یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کم از کم 2000 لوگ ایسے ہیں جو بلینرز ہیں، اور کئی تو ایسے ہیں جو 500 600 بلین روپیہ دیں تو ان کو بس ایسے ہی لگتا ہے جیسے میں اور آپ ناشتہ کر کے تھوڑا سا تکلیف محسوس کرتے ہیں کہ یہ پیسے ہماری جیب سے نکل گئے، 4 مہمان آئے تھے۔ تو آپ نے ابھی تک کسی کو نہیں دیکھا کہ کسی نے اعلان کیا، اس میں پراپرٹی کے ٹائکون بھی ہیں، اس میں سیمنٹ انڈسٹری کے لوگ بھی ہیں، اس میں شوگر کے لوگ بھی موجود ہیں اور بے شمار طرح کے لوگ ہیں۔ میں نام لے سکتا ہوں لیکن لینا نہیں چاہتا۔ میرا خیال یہ ہے کہ ایک بڑا کام کرنے کی جو ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ سراج الحق صاحب اپنے ساتھ پارٹی لائن سے بالکل ابو ہوتے ہوئے ایک ایسی لیڈرشپ کی صورت میں جس میں ججز ہوں، جس میں ریٹائرڈ جرنلز ہوں، جس میں انٹلیکچوئلز ہوں، جس میں ایکسپرٹس موجود ہوں، ان کے ساتھ 2-3 طرح کے گروپ بنائیں۔ ایک گروپ وہ ہے جو ان سارے لوگوں سے جا کے ملے، انہیں کہے پاکستان نے آپ کو بہت کچھ دیا ہے، اب ضرورت ہے کہ آپ باہر آئیں۔ ہم کسی تنظیم کے لیے نہیں مانگ رہے آپ کو، الخدمت کے لیے نہیں مانگ رہے، گورنمنٹ کے لیے نہیں مانگ رہے، آپ طے کر لیں کہ اس ضلع کو آپ نے بسانا ہے اور اس کے لیے یہ کام کرنا ہے، 2 ملین 4 ملین دیں، اور یہ گروپ کی صورت میں جائیں، ویزیبل ہو، لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارے لوگ وہاں گئے ہیں اور ان سارے لوگوں سے رابطہ ہوا ہے۔ تو اس پاپولیشن کو جس کے پاس وسائل ہیں، وہ میرے ایک بھائی نے کہا تھا کہ یہاں مڈل کلاس کے لوگوں نے تو بہت کچھ دیا ہے اور یقیناً بہت کچھ دیا، اس کلاس کو ہم ٹچ کریں اور ان سے کہیں کہ یہ ضرورت ہے کہ وہ پبلکلی باہر آئیں اور چاہے خود اپنے ہاتھوں سے یا کسی اور سیٹ اپ کے ذریعے سے اس کام کو کریں اور اس کو لے کر چلیں۔ دوسرا کام الخدمت نے کام کیا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں ریکگنائز کروں ان ساری تنظیموں کو جس میں اخوت بھی ہے، جس میں سیلانی بھی ہے، جس میں JDC بھی ہے، جس میں بہت ساری اور تنظیمیں ہیں جنہوں نے اس پہ کام کیا، جتنی جس کی استطاعت تھی اس کے مطابق الحمدللہ اس سیلاب کے اندر یہ سارا کام ہوا ہے۔ امیر جماعت اسلامی سب کو اون کریں، سب کو کالیں کریں، سب کو شاباش دیں،
सबको एनकरेज करें कि सारे काम को लेकर चलना है, और हम कोशिश कर रहे हैं कि कोऑर्डिनेशन का काम इसके साथ शामिल हो। तो ये काम बहुत अहम है कि लोगों को हौसला मिले और उस हौसले के साथ हम सारे लोग लेकर इसको आगे चलें। और तीसरा काम जो इसके हवाले से करने वाला है, ये वो लोग जो यहाँ बैठे हैं एक्सपर्ट्स की बहुत सारी सूरतों में, ये बताएं कि पाकिस्तान के अंदर आने वाले रिसोर्सेज को ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए क्या किया जा सकता है, सूबाई हुकूमतों को कैसे चेक किया जा सकता है। उन लोगों से मिलने के लिए उसी लेवल के लोग मौजूद होने चाहिए जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और कहें ये चीज़ें हम मॉनिटर करना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि इस शफाफियत के साथ लोगों के सामने आएँ। सिराजुल हक साहब इस सारी टीम को लीड करें और इसको सामने लेकर आएँ। मैं उम्मीद करता हूँ पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है और ऐसा मुल्क बन सकता है जिस पे अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाजिल होंगी और हम दोबारा एक ठीक ट्रैक पर आगे चल सकेंगे। आप लोगों का बहुत शुक्रिया।